बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। रात गए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के खौफनाक तरीन तसादुम उसकी राह हमवार हो गई है और पाकिस्तान की फ़ज़ाइया की जानिब से एक एयर स्ट्राइक को लॉन्च किया गया है जिसने दुश्मन ठिकानों को मुकम्मल तौर पर नीस्तो नाबूद कर दिया है, उसको कचरे का ढेर बना दिया है, आग का ढेर बना दिया है। तो कहना गलत नहीं होगा, पाक अफगान बॉर्डर पर एक मर्तबा फिर से जंग की शुरुआत हो गई है। पाकिस्तान की फौज और जो तालिबान फाइटर्स हैं वो एक दूसरे के आमने सामने हैं। तालिबान की पाकिस्तान घुसने की खबरें इस वक्त रिपोर्ट हो रही हैं और कुछ लोगों को अगवा किया गया है, कुछ ऑफिसर्स को अगवा किया गया है, उनकी वीडियोस भी इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है। ये तमाम तर तफसीलात जो पाक अफगान बॉर्डर से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं वो तो डिटेल्स रखी जाएंगी कि एक मर्तबा फिर से जो पाक फजाइया ने एयर स्ट्राइक्स की हैं उसने ये बता दिया है कि अब सूरत हाल मजीद कशीदगी की जाने बढ़ रही है और पाकिस्तान ने आलमी दुनिया को भी खबरदार कर दिया है। दूसरी जानिब जो इंडिया का बॉर्डर है वहां से भी खबरें बड़ी अहम है कि इंडियन बॉर्डर पर भी हाई अलर्ट क्यों और कैसे जारी किया गया, वहां पर क्या सूरत हाल है, इस पर भी आज हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाना नहीं भूलना। आप कंजूसी करते हैं, आप अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर से जो इस्तांबुल में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये जो मुज़ाकरात हैं ये नाकाम हो गए और अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो मैं आपको बहुत लंबे अरसे से बताता आ रहा था कि पाकिस्तान की फजाइया और फौज फिर ऐसा ऑपरेशन लॉन्च करेगी तो अल्लाह की पनाह फिर हम तालिबान को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि तालिबान किसकी जंग लड़ रहे हैं? ये भारत की प्रॉक्सी वॉर लड़ रहे हैं और वो उनकी जुबान बोल रहे हैं और भारत जो है वो तालिबान को इस वजह से इस्तेमाल कर रहा है कि हमारी फोर्सेस को अफगान बॉर्डर के ऊपर इंगेज किया जाए और उसके बाद जो है हम पाकिस्तान के ऊपर जो है अपने बॉर्डर से अटैक लॉन्च करते हैं। आज पाकिस्तान ने आलमी दुनिया को खबरदार करके हुज्जत तमाम कर दी है। दुनिया को बता दिया गया है कि अब हमें मुर्द इल्जाम नहीं ठहराना, अब हम जो करने जा रहे हैं वो अब आप उससे पहले आपने नहीं देखा होगा। अब ये बाकायदा तौर पर फैसला कुन जंग का आगाज हुआ है। सबसे पहले आपको स्टेटमेंट रखना चाहता हूं आपके सामने कि आज इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात के तीसरे दौर से मुतालिक दफ्तर खारजा ने अपना बयान जारी कर दिया। तब तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी ने कहा कि पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान तीसरा मुज़ाकरात का दौर इस्तांबुल में 7 नवंबर को खत्म हुआ और तुर्की और कतर ने अपनी सालसी का किरदार अदा किया। बयान में कहा गया कि तयशुदा दुरानी के बावजूद अफगान हुकूमत ने दहशतगर्द अनासर के खिलाफ ठोस कार्रवाई नहीं की, यानी कि अफगान तालिबान ने टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करने से इनकार कर दिया है। अब पाकिस्तान का फाइनल मुतालबा है कि आप इसके खिलाफ कार्रवाई करें। अगर आप नहीं कर सकते तो आप इनको हमारे हवाले कर दें, हम कर लेंगे। अगर आप उससे भी नहीं हो सकते तो हम फिर एयर स्ट्राइक्स करेंगे और इनके ठिकानों को निस्तो नाबूद करेंगे। तालिबान किसी बात पर नहीं आ रहे। आज एक मरतबा फिर से हमारी गवर्नमेंट ने हुज्जत तमाम कर दी है और उसमें कहा गया है कि पिछले 4 साल में अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमलों में नुमाया इजाफा हुआ है और पाकिस्तान ने हर बाल तहमुल का मुजाहरा किया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने तजारती और इंसानियत दोस्त पेशकशें की मगर अमली जवाब न मिला। बयान में कहा गया कि तालिबान हुकूमत ने दहशतगर्द अनासिर को पनाह देकर उनकी सरगर्मियों को फरोग दिया। ये पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर से बता दिया आलमी दुनिया को कि तालिबान जो है वो दहशत गर्दों को सेफ शेल्टर जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। अब हमने इनके ठिकानों पर बमबारी करनी है और फिर ये मसला इंसानी हमदर्दी का मामला नहीं बल्कि पाकिस्तान ने बारहा दहशत गर्दों की हवाले का मुतालबा किया, लेकिन तालिबान ने अक्सर गलत बयानी या ऐलान लाताल्लुकी का हवाला दिया। और फिर तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि मुज़ाकरात में अफगान फरीक ने बहस को खलल अंदाज मौज़ूआत की तरफ मोड़कर असल मसले को धुंधला किया। ये दिस इज द मेन पॉइंट की मुज़ाकरात की जो अंदरूनी कहानी है वो आज पहली बार निकल कर सामने आई कि जब इस मसले पर बात हो रही थी इस्तांबुल में तो तालिबान जो है वो लड़ते थे। उनके जो रिप्रेजेंटेटिव वहां पर बैठे हुए थे वो लड़कर मामला को तूल दे रहे थे और उसको डाइवर्ट कर रहे थे किसी और तरफ ताकि वो जो पहले वाला मामला है उसको धुंधला किया जाए। बयान में कहा गया कि मुतवाना मुज़ाकरात की हामी अहम मगर दहशत गर्दाना सरगर्मियों के खिलाफ काबिल अमल और काबिल तस्दीक इक़दामात जरूरी हैं। पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर अब यहाँ पर ऐलान जंग कर दिया है
کہ اب ہم مذاکرات کریں گے، لیکن جب مذاکرات جاری ہیں اب ہم بتائیں گے کہ جو سیف شیلٹرز ہیں، جو ٹھکانے ہیں ٹی ٹی پی کے، ہم ان کو بھی ساتھ کی ساتھ اب تباہ و برباد کریں گے۔ اب جو خوفناک تصادم کی راہ ہموار ہوئی ہے، پاک فضائیہ کی جانب سے پہلی ایئر اسٹرائک کو لانچ کر دیا گیا ہے۔ دشمن ٹھکانوں کے اوپر بمباری ہوئی ہے، ایک مرتبہ پھر سے پاک افغان بارڈر کے اوپر جنگ چھڑ گئی ہے۔ سب سے پہلے آپ کو دو اہم خبریں دینا چاہتا ہوں، پھر بمباری کے حوالے سے خبر دوں گا۔ پچھلے تقریباً 10-12 گھنٹوں سے افغانی میڈیا یہ بات کر رہا ہے کہ پاکستان میں جو ٹی ٹی پی ہے وہ پشاور کے علاقوں میں داخل ہو گئی ہے، وہ بنو میں داخل ہو گئی ہے، اور وہاں پر ان کا استقبال کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے درجنوں پاکستانی جو سولجرز ہیں، جو ہمارے پاک فوجی جوان ہیں، ان کو شہید کر دیا ہے۔ اس حوالے سے بھی میں نے آپ کو خبر پچھلے ویلاگ میں تھی۔ اب آگے سنیں کہ جو را کا اکاؤنٹ ہے بابا بنارس کے نام سے، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ اوور 30 پاکستانی سولجرز کلڈ، 30 کے قریب پاکستانی شہید ہوئے، ہمارے سولجرز، ہمارے جوان فوجی، اور 3 سرنڈر اینڈ ٹیکن ان کسٹڈی ان ڈے لانگ آپریشن بائی پشتون فائٹرز ان بنو کے بکے۔ یعنی کہ یہ بھارت جو ہے وہ اس مسئلے کو مزید ہوا دے رہا ہے۔ بھارت اس کا سب سے بڑا بینیفیشری ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان مذاکرات کامیاب نہ ہو۔ اب وہ اس کو ہوا دے رہا ہے کہ بنو کے اندر ایک بہت بڑی جنگ چھڑ گئی ہے، اور پاکستان آرمی سینٹ ری انفورسمنٹ ایز ہنڈریڈز آف ٹی ٹی پی فائٹرز آر فریلی آپریٹنگ ان دا ایریا۔ یعنی کہ ٹی ٹی پی جو ہے انہوں نے پورے ایریا کو اس وقت اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ یہ را نامی جو اکاؤنٹس ہیں وہ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ اور پھر دوسری جانب جو افغان میڈیا ہے وہ اس حوالے سے یہ کہہ رہا ہے کہ دا ٹی ٹی پی ہیز کیپچرڈ دا بنو ایس ایچ او الائیو۔ ٹی ٹی پی نے کہ جو بنو کا ایس ایچ او ہیں ان کو زندہ پکڑ لیا ہے۔ دس از وارننگ بیل فار آل ملٹری پرسنل ان پختونخوا اینڈ پاکستان، دے مسٹ ریزائن فرام دیئر ڈیوٹیز۔ انہوں نے کہا کہ وہ تمام اہلکار وہ فوری طور پر اپنی جو ہے وہ نوکریاں چھوڑ دیں، اپنی سرکاری ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو جائے۔ یہ پختونخوا کے لوگوں کے لیے اور پاکستان کے لیے ایک پہلی اور آخری وارننگ ہے۔ یہ افغانی میڈیا اور ان کے جو چمچے ہیں وہ اس کے اوپر یہ نمک حرام لوگ جو بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ they will be killed for serving this apostate regime۔ انہوں نے کہا کہ ان کو فوری طور پر مار دیا جائے گا جہاں پر نظر آئیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صورتحال اس وقت بہت خطرناک ہے۔ یہ اس طرح کی خبریں چلوا کر افغانی میڈیا اور بھارتی میڈیا جو ہے وہ کیا پورٹری کرنے کی کوشش کر رہا ہے بہتر طور پر جانتے ہیں۔ اب پاکستان نے، پاک فضائیہ نے ایک مرتبہ پھر سے ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ خبر سنیں، آن بیسس آف کریڈیبل انٹیلیجنس انفارمیشن سیکورٹی فورسز لانچ ا پریسیزن اسٹرائک ان دیوا گڑھ مرکز نارتھ وزیرستان۔ نارتھ وزیرستان میں دیوا گڑھ کا مرکز ہے، وہاں پر ہماری جو فضائیہ ہے، ہماری فوج ہے، سیکورٹی فورسز ہیں، ان کی جانب سے آپریشن جو ہے اس کو لانچ کیا گیا ہے۔ یعنی کہ پاکستان نے اب عملی طور پر اقدامات شروع کر دیے ہیں جو دفتر خارجہ کے پریس ریلیز میں سامنے آئے ہیں، اور اس حوالے سے نارتھ وزیرستان میں کریڈیبل انفارمیشن کی بنیاد پر یہ جو آپریشن شروع کیا گیا ہے، اس میں 13 سے 15 دہشت گرد جو ہیں ان کو ایلیمینیٹ کر دیا گیا ہے، اور 4 سے 5 دہشت گرد جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ یہ پاک افغان بارڈر کی سچویشن ہے جو اس وقت بہت ہی زیادہ خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، کشیدگی کی جانب پڑ رہی ہے۔ یعنی کہ ٹی ٹی پی یا طالبان فائٹرز جو ہیں، ٹی ٹی پی الگ ہے، طالبان فائٹرز الگ ہیں، پاکستان کی فورسز کے آمنے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے ہیں، اور اب کی بار ان کو نہیں بخشا جائے گا، چاہے وہ کمدھار ہو، کابل ہو، کچھ بھی ہو، پکتیکا کا مقام ہو، ان کے سارے جو ہیڈ کوارٹرز ہیں ان کو نیست و نابود کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ آج جو ہم نے پریس ریلیز دی ہے اس سے واضح ہوا کہ پاکستان نے حجت کو تمام کر دیا ہے۔ دوسری جانب انڈیا کا جو بارڈر ہے وہاں پر بھی ہائی الرٹ ہے، انڈیا کی جو فورسز ہیں وہ پیش قدمی کر رہی ہیں پاکستانی بارڈرز کے اوپر۔ میں تمام تفصیلات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، لیکن اگر کچھ انڈیا کی طرف سے کوئی بڑا مس ایڈونچر ہونے کی کوشش ہوتی ہے، وہ بھی تیاری کر رہے ہیں، وہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ ہم کچھ نہ کچھ کریں، پاکستان افغانی کے ساتھ جو ہے وہاں پر انگیج ہو تو ہم ادھر سے چڑھائی کر دیں۔ تو اب اگر ایسا ہوتا ہے تو بنگلہ دیش کی جانب سے پاکستان کو جناب فوری طور پر بتا دیا گیا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ جو ہے اس کو اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے نیول چیف جو ہیں بنگلہ دیش کے دورے پر ہیں، اور پھر معاملات بہت اچھے ہیں ہمارے بنگلہ دیش کے ساتھ، ہم ایک دوسرے کی ملٹری ریسورسز کو استعمال کر سکتے ہیں، پھر چکن نیک بھی بہت دور نہیں ہے پاکستان کے ہاتھ سے، اور پھر وہاں پر بھی بہت کچھ ہوگا۔ اگر بھارت جو افغانستان کے راستے کچھ ہینکی پینکی کرنے کی کوشش کرے گا تو پھر بنگلہ دیش کے راستے پاکستان پھر ایسی تباہی پھیرے گا جس کا بھارت نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سلسلے پہ لازمی ہے رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔